अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप नाज़िर जी? हाउ आर यू? फाइन भाई, कल आप दोनों ने ना रुला दिया। मैंने यहाँ पता है ड्राफ्ट में मैसेज लिखे, मैंने 3 दफ़ा लिखे मैं रो पड़ूँ, मैं फिर लिखूँ मैं रो पड़ूँ, फिर मैंने कहा मैं शो पे खुद ही बात करूँगी, लिखने में मैं ज़्यादा इमोशनल हो इस जाती वक्त हूँ तो बस। सपोर्ट ज्यादा चाहिए होती है ना आपके लव्ड वंस की, वो यार आपके सबसे ज़्यादा आसपास मुझे होते हैं। इतना प्यारा लगा, आप कितने अच्छे हस्बैंड हो भाई, आप कितने अच्छे इंसान हो, जैसे आप अपनी वाइफ की सपोर्ट में खड़े हो, माशाल्लाह। बिल्कुल एक्चुअली यहाँ व्हाट चॉइस डू आई हैव? पता है कि पाकिस्तान से हम दूर हैं, वहाँ तो आपको पता है इतने रिश्तेदार होते हैं, ख़ानदान होते हैं, यू हैव अ सपोर्ट सिस्टम। तो यहाँ पर देश में इंसान जो ना अकेला है, वो जस्ट अ कपल हियर, तो मतलब इट्स वेरी डिफिकल्ट। तो अगर मैं नहीं हूँगा तो कौन होगा? यू नो, शी विल जस्ट गेट वर्स। और दूसरा मैं ये मतलब दूंगा, जो अगर कोई हस्बैंड्स देख रहे हैं, यू नो, अब ये वक्त जो ना बदल गया, वी आर इन 2025। हमारी जो वालदेन थी, यू नो, आवर मम्स, और जो हमारे ग्रैंड मदर्स वगैरह, वो चुप करके पर्दा रखती थी इन चीज़ों पर कि हम डिप्रेशन है, ये है, और हम समझ नहीं सकते थे। हमारे फादर्स वो भी नहीं, उन्होंने भी हमें सिखाया नहीं है। सो वी हैव टू बिकम बेटर हस्बैंड्स और बेटर फादर्स। तो ये भी एक किस्म की स्टडी है। तो मेरे लिए जो ना ये एक किस्म की एजुकेशन, बहुत बड़ी एजुकेशन रही है कि ये एक इतनी कॉन्फिडेंट, इत्मीनान से भरी जो ना ये कलाकार है, ये इन 2 सालों में कितना ये बदल गई। शी वेंट फ्रॉम, यू नो, बीइंग 10 आउट ऑफ 10 टू स्लोली इनकी मेंटल और इमोशनल जो हेल्थ है, इन पर कितना इम्पैक्ट पड़ा, और मैं इनको पहचान नहीं सका 6 मंथ्स के अंदर, यू नो। और फिर मैंने ऑब्वियसली बेबी जो उनकी भी, उनको भी लुक आफ्टर करना था। सो इट्स वेरी वेरी डिफिकल्ट। लेकिन मैं खुद भी बदला हूँ, मैं खुद भी मैच्योर हो गया हूँ। सो आई थिंक मोर सो जब आपके घर एक बेटी होती है, तो मैं यही कहती हूँ कि जो आपके जो फादर होते हैं उस बच्ची के, वो आपकी ज़िंदगी में पहले इंसान होते हैं। तो वो जो देख रही है आप अपनी वाइफ को कैसे ट्रीट कर रहे हैं, वो इंटरनलाइज करेगी, और फिर वो वही आइडिया लेके अपने ससुराल जाएगी, या उसको भी वही आइडिया होगा कि शायद ऐसे ही मैरिज होनी चाहिए, ऐसे ही। तो मैं चाहती हूँ कि फैसल एक पॉजिटिवली मुझे भी ट्रीट करे, ताकि वो ये चीज़ें देखे और उसको समझ में आए कि जो हस्बैंड होता है बीवी को कैसे वो सपोर्ट नॉर्म्स ज़ाहिर देनी होती, बिल्कुल ऐसे। तो भाई व्हाट वाज योर बिगेस्ट स्केयर, आपके टेस्ट ऑफ योर नर्व्स, जब वहाँ आपने कहा होगा अरे मैं कैसे इस सिचुएशन को संभालूं? द वर्स्ट जब इनकी जो प्रीक्लैम्सिया हो गया, तो डॉक्टर ने कहा कि, यू नो, देयर इज अ चांस शी माइट नॉट सर्वाइव। एंड एक, यू नो, वो कहते हैं, आई एम सॉरी, लेकिन बाप बेशक बच्चे की, यू नो, सर से उतर जाए, बट मदर फॉर मी इज मच मोर इम्पोर्टेंट। तो फॉर मी इट वाज रियली स्कैरी कि मैं किस तरह मैं बताऊंगा अपनी बच्ची को, यू नो, यू डोंट हैव अ मम। तो मैं फिर वहाँ अस्पताल में मतलब दुआएं कर रहा कि, यू नो, अल्लाह को, यार, यू नो, टेक माय लाइफ, मेरी जिंदगी से, बट लेकिन इन दोनों को जो ना लेट देम लिव। बिल्कुल। सो आप इस तरह की बेवकूफ जो ना अपनी बातें करते हैं अल्लाह के साथ, अपनी यू नो अकेले इमोशनल हो जाते हैं आप, बिल्कुल ऐसे ही, और फिर अल्लाह से दुआ तो दिल से करते हैं। मुझे बताएं, आर्मीना से तो हमारी आपने बात होगी, दुआ की, दुआ कबूल होगी, बिल्कुल तो कबूल हो माशाल्लाह। गई। जरा मुझे बताएं कि आप पॉलिटिक्स में भी मतलब इसका भी शौक है आपको? और वो मुझे वो बता रही थी जब वीडियो उन्होंने अपलोड की कि एक्टिव पॉलिटिक्स में किरदार अदा कर रहे हैं आप। तो अभी तो पॉलिटिशियन भाग रहे हैं कि भाई किस तरह हमें बस ठीक है छोड़े, पॉलिटिक्स नहीं करनी। नहीं, पॉलिटिक्स से अगर आप भागेंगे ना, पॉलिटिक्स आपसे भाग जाएगी। पॉलिटिक्स जो है ना, वो एक हल है जो दुनिया को बेहतर कर सकती है। तो मैं हूँ यहाँ जो आप पत्नी आपकी वहाँ क्या कहते हैं, फॉरेन मिनिस्टर, इस तरह कुछ। तो यहाँ मैं फॉरेन पोर्टफोलियो है मेरे पास, फॉरेन कोऑर्डिनेटर, इंटरनेशनल कोऑर्डिनेटर कहते हैं इसको, ग्रीन पार्टी के लिए। ये ग्रीन पार्टी यहाँ से जो ना, यहाँ इंग्लैंड में बस 2 ही पार्टी हैं। एक रिफॉर्म है जो एक काफ़ी नस्ल परस्त राइट विंग पार्टी है, और वो इस्लाम और जो हमारे जैसे लोगों के खिलाफ है। तो ये इस तरह की पार्टियां काफ़ी मगरबी दुनिया में, वेस्टर्न दुनिया में जो ना ये उभर गई हैं। तो इनका बस एक ही है निशाना, वो हम लोग हैं, मुसलमान। हाँ, मुसलमान, ठीक है। और ये भूल गए ये लोग कि इन्होंने हमारे मुल्कों पे आके हुक्मरान किया, लूटा हमसे, ठीक है, और अब हमारे ऊपर जो ना ये जोर लगा रहे हैं।
تو ان کے خلاف مطلب obviously اچھے بھی لوگ ہیں اور وہ زیادہ لوگ ہیں, اور میں اس پارٹی سے ہوں گرین پارٹی, تو ہم مل کے اب کوشش کر رہے ہیں کہ کاؤنٹر نریٹو دیا جائے, بتایا جائے کہ ایکچوئل ہاں صورت بالکل صحیح, ہاں انصاف لانے, کیونکہ دیکھیے ہم جو گرین پارٹی ہے وہ ہے نا آپ مطلب پلانٹ کے لیے یہ درخت اور جو کلائمیٹ ہے اس کے لیے لڑتی ہے, pro Gaza and also pro Gaza, pro humanity, ٹھیک ہے. تو ہم اسلام اور اسلاموفوبیا کے خلاف سخت اپوزیشن ہے ہماری, ٹھیک ہے. تو ہم پروٹیکشن کرنا چاہ رہے ہیں پاکستان, مسلمان اور سارے امہ کے لیے. So yeah, Green Party, and we are right now polling second. Inshallah, we shall, hopefully form the government in very soon. اور اس میں I will be part of that. اور میری کوشش ہوگی کہ ہماری جو لوگ اور ہمارے جو انصاف ہے جن کے لڑ رہے ہیں, یہاں سے ہم کچھ کریں اپنی لوگوں کے لیے, اور آپ سب ہمارے ساتھ انشاءاللہ کھڑے ہیں. بالکل جی, اور اب تو دعائیں آپ کے لیے جو دل سے نکل رہی ہیں. جو کل ہم نے آپ کی ویڈیو دیکھی, ارمینا خان اور ان کے ہسبینڈ فیصل بھائی سے بھی باتیں ہو رہی ہیں. تو فیصل بھائی تھوڑا سا بتائیں, جب آپ کو یہ ارمینا کے فینز ملتے ہیں کہیں بھی, اتنا سب ان کو پہچانتے ہیں, تو کیا پوچھتے ہیں آپ سے؟ ایک تو یہ تو ضرور پوچھتے ہوں کہ آپ کی وائف اتنی حسین ہے, آپ کو کیسا لگتا ہے؟ آپ کی وائف ایکٹر ہے, آپ کو کیسا لگتا ہے؟ صحیح بات. اور کیا پوچھتے ہیں آپ سے ان کے فینز؟ نہیں, I mean it's nice. وہ obviously ان کی اور ان کی ریلیشن شپ ہے کافی, مطلب پچھلے 10 سال سے وہ ان کے ساتھ بڑے ہوئے ہیں, ups and downs, اور اب وہ بھی کچھ پیرنٹس ہو گئے ہیں, اور وہ بھی آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں, کیونکہ اب جب فینڈم ہوتی ہے نا, وہ آپ کی جرنی اور آپ کی جو نا زندگی کنٹینیو رہتی ہے, آپ کے جو بھی سیلیبریٹی ہوتا ہے جو آپ پسند کرتے ہیں. تو اچھا, آپ ان کا کون سے پروجیکٹ پسند کرتے ہیں؟ ان کے کون سا ڈرامہ, کیریکٹر, فلم آپ کا فیوریٹ کون سا ہے؟ میرے ہیں جب وہ جو ادھر شوٹ ہوتے ہیں انگلینڈ میں, کیونکہ پھر جن کو ادھر نہیں جانا پڑتا پاکستان میں, سو دوز مائی فیوریٹ. صحیح بات ہے. اور دوسرا یہ اگین کیونکہ ہم پردیش میں رہتے ہیں نا, وہ اس لیے بھی اچھے لگتے ہیں کیونکہ وہ ہمیں ریفلیکٹ کرتے ہیں ہماری جو جہاں ہم رہتے ہیں, اور دنیا وہ بھی دکھاتے ہیں کہ یہاں جو ہے نا سب جو سونے کی نہیں بنی ہوئی ہے جو انگلینڈ ہے, اور بالکل نا کہ پاکستان میں جو نا وہاں بھی اپرچونٹی, اگر آپ محنت کریں وہاں بھی سب کچھ آپ کر سکتے ہیں, تو ادھر آ کے جو نا آپ کے سارے جو مسئلے حل نہیں ہوں گے. سو دیٹس another. ارمینا جی بالکل. ارمینا آپ مجھے بتائیں کہ آپ بہت ووکل ہیں, ویمن رائٹس کی بات کرتی ہیں آپ, اور چائلڈ ابیوز کے خلاف بہت بات کرتی ہیں. یہاں جب پاکستان میں ایسی اسٹیٹمنٹس آپ دیکھتی ہیں کہ عورت کی کمائی میں تو کوئی برکت نہیں ہے, پھر کچھ اسٹیٹمنٹس دے رہی ہوتی ہیں خواتین کہ عورت کو اپنا منہ بند رکھنا چاہیے اور تبھی اس کی زندگی چلے گی, ورنہ مسائل ہو جائیں گے, تھپڑ بھی پڑ سکتا ہے, گونگے بہرے ہو جائیں تب شادی چلے گی. تو ان پر کیا لگتا ہے آپ کو, کیا سمجھتی ہیں اس میں؟ دیکھیں, ہر ایک کی نا جو گروتھ ہوتی ہے وہ ان کی جو لائف ایکسپیرینسز اور ان کے مطابق ہوتی ہے. تو میں کسی پہ کرٹیسزم اس لیے نہیں کرتی کیونکہ ایک تو انسان کے ساتھ آپ اتنا ہی ڈیبیٹ کر سکتے ہیں جتنا وہ اپنے آپ کو جانتے ہیں. تو اگر کوئی سمجھتا ہے کہ ان کا یہ نظریہ ہے تو then that is what they truly believe. تو وہ ایکسپیرینسز اور وقت کے ساتھ ساتھ آپ ان سے بات کر کے ان کو سمجھائیں کہ دنیا اور وقت اب بدل چکا ہے اور دوسرے انسان کی بھی فیلنگز ہوتی ہیں, سب کچھ. I know exactly what you're talking about. لیکن کبھی کبھار I think لوگ کچھ ویسے بھی کہہ دیتے ہیں just for a reaction, because میں کچھ ایسے جو پرسنالٹیز ان کے ساتھ کام کر چکی ہوں, تو I don't believe that they really believe that. تو I don't know how much truth there is in that statement, کیونکہ میں ان کے ساتھ کام کر چکی ہوں, and I find her to be such an incredible person. مجھے سمجھ میں نہیں آئی کہ یہ کہاں سے آئی ہے, بٹ یہ اسٹیٹمنٹ کہاں سے آئی, بٹ وہ بہت سپورٹیو ہیں, اچھی ہیں, اور آپ بڑے اسٹرانگ اپنا آپ کی پرسنالٹی ہے وہ, تو اس لیے وہ تھوڑے سے ہم لوگ بھی اس لیے سب پریشان ہوئے کہ یہ کہاں سے بات آئی. خیر چھوڑیں ارمینا, بتائیں اگلا کیا پروجیکٹ آ رہا ہے؟